अस्सलाम वालेकुम। डेली पोस्ट पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अलबानी। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद जड़ावाला में और जहां पर पीर सैयद फ़खर आलम शाह साहब का 2 रोज़ा इज्तिमा जो है वो जारी है। इस वक्त यहां पर पहुंचे चेयरमैन अवामी खिदमत पार्टी साहबजादा मौलाना आसिम नवावी साहब, उनसे बात करते हैं। मौलाना साहब, हालिया दिनों में सहाबा कराम पर गुस्ताखी की गई, तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपके चैनल की इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने टाइम निकाला और हमें अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका दिया। हालिया मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी के हवाले के वाक़यात चल रहे हैं, ये एक तसलसल है और ये तसलसल चंद सालों पे नहीं है। ये 1979 से ये मामलात और फ़िरका वाराना वाक़यात की लहर शुरू हुई और मुख्तलिफ़ इलाक़ों को इसने अपनी लपेट में लिया। मुख्तलिफ़ मकातब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इसकी भीड़ चढ़े और काफ़ी सारे उलमा कराम पहले भी शहीद हुए हैं इसी हवाले से। ये अफसोसनाक मामला है। एक तरफ तो हम दावा कर रहे हैं कि हमारे पास दुनिया की सुपर वन जो है इंटेलिजेंस है और हमारे पास दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है और लामहल्ला दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से अफवाज पाकिस्तान जो है, हमारी मुसल्लह अफवाज जो है वो एक बेहतरीन फ़ौज है। लेकिन आखिर वजह क्या है कि ये दहशतगर्द इतने बाअसर हैं या हमारी इंतज़ामी कमज़ोरी से फ़ायदा उठाया जा रहा है? आखिर हर मामला कुछ गुमनाम लोगों पे क्यों डाल दिया जाता है कि जी बाहर से साजिशें हो रही हैं? साजिश बाहर से हो रही है, कातिल तो अंदर फिर रहे हैं ना, तो उन कातिलों को लगाम मिलनी चाहिए और उनके साथ कड़ा जो है कड़े हाथों से उनको जो है उनके साथ पेश आना चाहिए। ये अफसोसनाक बात है। कराची के अंदर मौलाना आदिल ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह जैसे अज़ीम आलिम दीन की शहादत, उससे पहले जो है रावलपिंडी में मौलाना समीउल हक शहीद रहमतुल्लाह अलैह और इसी तरह भाई मोहतरम बिलाल मुआविया साहब शहीद रहमतुल्लाह अलैह। तो आखिर ये वजह क्या है? अमन होता है, अचानक कुछ लोग आते हैं, किसी शख्सियत को शहीद करते हैं और गायब हो जाते हैं और हमें एक ही जो है राग सुना दिया जाता है कि जी बाहर से साजिश हो रही है, इसमें इंडिया मुलव्वस है। इंडिया हमारे मुल्क का हिस्सा तो नहीं है ना। वो बाहर बैठ के अगर साजिश कर रहे हैं तो अंदर जो लोग उस साजिश को अमली जामा पहना रहे हैं उनका नाम लेने से क्यों डर रहे हो? उन पे हाथ डालने से क्यों डर रहे हो? उन पे हाथ डालें। पूरी पाकिस्तान की कौम आपके साथ है। उनको पकड़ा जाए, उनको सज़ा दी जाए। पाकिस्तान का हर एक फ़र्द ये चाहता है कि पाकिस्तान में अमन हो। अमन का ताल्लुक़ जो है वो इंसानियत से होता है। पाकिस्तान का हर शहरी ये चाहता है कि वो पुरसकून ज़िंदगी गुजारे और पुरअमन रहते हुए नज़रिया पाकिस्तान पे अमल पैरा हो और इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए कोशिश करे। पंजाब असम्बली के स्पीकर और दीगर जो मेम्बरान हैं पंजाब असम्बली के, उनकी जानिब से तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद बिल जो है वो दिया गया, तो उस पर रुकावट जो है डाल दी गई है। आप इस वजह से क्या कहना चाहते हैं? देखें, पंजाब असम्बली में जो बिल पास हुआ था तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल, वो तो पंजाब असम्बली में 100% जो है मतलब है उनको एतमाद में लिया गया और सब ने उसको 100% वोट दिया और वो पास हुआ। न जाने कौन सी मजबूरी थी कि उसे फिर नज़र सानी के लिए दोबारा मतलब है उस पर कोशिशें काविशें हुई। हम ये चाहते हैं मुल्क के अमन के हवाले से ये हुकूमत जो भी कदम उठाए पाकिस्तान के इस्तेहकाम के हवाले से हम उसकी तारीफ़ करेंगे। हम चाहते हैं मुल्क को अमन मिलना चाहिए, इस्तेहकाम मिलना चाहिए और जो है असहाब मोहम्मद व आले मोहम्मद को मज़बूत आइनी और कानूनी दिफा मिलना चाहिए। लेकिन मुझे अफसोस है, मज़ार क़ैद की बेहुरमती हुई तो फौरी FIR भी हो गई और जो है इल्ज़ाम अलैह जो है उसको भी गिरफ़्तार कर दिया गया। और इस्लामाबाद की धरती पे खलीफा बिलाफासिल सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तौहीन हुई। कराची की धरती पे अमीरुल मोमिनीन सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तौहीन हुई। इदारे जो है वहाँ पे आखिर इतने क्विक रिस्पांस क्यों नहीं दे रहे? आखिर क्या वजह है कि एक कम्युनिटी जो पाकिस्तान में
بہت مؤثر کمیونٹی ہے اور تعداد کے اعتبار سے بہت بڑی تعداد ہے اہل و سنت کی، تو انہیں بار بار یہ کیوں کہا جا رہا ہے، اس انداز سے کیوں احساس دلایا جا رہا ہے کہ تم یہاں پہ سوتیلے ہو اور یہاں پر تم اپنے حقوق کے لیے مسلسل جد و جہد کرو گے تو تمہیں حق ملے گا۔ ہم چاہتے ہیں مزار قائد کی اگر عزت کے لیے قانون حرکت میں آتا ہے تو ہم سب سیدنا ابو بکر صدیق کی جوتیوں کا صدقہ ہیں۔ ہم چاہتے ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی الف سے لے کے امیر المؤمنین مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کی یا تک حضور کے جتنے صحابہ کرام ہیں یا اہل بیت ہیں تمام کو تحفظ ملنا چاہیے، اور کوئی بھی طبقہ اگر اصحاب محمد یا آل محمد کی توہین کرے تو اس کے ساتھ کسی بھی قسم کی رعایت نہیں ہونی چاہیے۔ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ متحد ہو چکی ہیں تبدیلی سرکار کے خلاف، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دونوں جو ہیں آپس میں جو ہے اختلاف پیدا کر رہی ہیں، تو ایسا کون سا عمل جو ہے تبدیلی سرکار کو کرنا چاہیے جس سے عوام کو فائدہ ہو؟ دیکھیں اس بارے میں تو ان کے اپنے ایڈوائزر ہیں، وہ ان کو جو مشورہ دیں گے حکومت اس مشورے پہ عمل کرے۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کو مثبت کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ پاکستان کے اندر جو ہے استحکام پیدا ہو، معاشی اعتبار سے بھی، مذہبی اعتبار سے بھی، ہر دفاعی اعتبار سے بھی۔ البتہ یہ ہے کہ جو مطالبہ یہ جمہوری پارٹیاں مل کے کر رہی ہیں، یہ اگر خدشہ ہی ہو یا صرف ایک جو ہے مطلب سوچ ہی ہو تو اس سوچ کو ختم ہونا چاہیے نا۔ آخر کیا وجہ، ملک کی بڑی پارٹیاں وہ اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں کہ ہمارا رزلٹ تبدیل ہو جاتا ہے، رات کو ہم جیتے ہوتے ہیں، صبح کو ہمیں ہرا دیا جاتا ہے، آخر وجہ کیا ہے؟ تو یہ جب تک ان کے تحفظات دور نہیں ہوتے ہمیں نہیں نظر آتا کہ استحکام پیدا ہو۔ ان جمہوری پارٹیوں کو اعتماد میں لینا چاہیے، اور ایسے ان کو اعتماد میں لینے کے بعد یقین دہانی کروانی چاہیے کہ آئندہ الیکشن میں کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی اور الیکشن بالکل آزادانہ طور پر ہو، تاکہ عوام جس کو چناؤ کرے وہی اسمبلی میں پہنچ سکے۔ اب غریب لوگ ہیں، ریڑھی بان لوگ ہیں، چھابڑی والے لوگ ہیں، وہ دن رات محنت کر کے ایک غریب نمائندے کو اوپر لے کے آتے ہیں، لیکن اس غریب نمائندے کی فلاں جگہ پہ چونکہ پہنچ نہیں ہوتی، رات کے 12 بجے تک وہ جیت رہا ہوتا ہے اور صبح کے وقت اس کا رزلٹ جو ہوتا ہے وہ یکسر تبدیل ہوتا ہے۔ تو جمہوری پارٹیوں کا یہ مطالبہ کہ الیکشن جمہوری انداز سے ہوں، پاکستان میں جمہوریت کو اس کے اپنے حسن سمیت جو ہے راستہ دیا جائے، ووٹ کو عزت دی جائے، یہ مطالبہ تو ان کا بالکل ٹھیک ہے۔ ان کو مطلب ہے ان کے تحفظات دور ہونے چاہیے، ان کے تحفظات دور ہوں گے تو ملک میں استحکام ہوگا۔ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اجتماع کی وسعت سے آپ امت مسلمہ کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں ربیع الاول کے مہینہ میں حضور سرور کونین سیدی و مرشدی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم اس کائنات میں تشریف لے کے آئے۔ آقا کے آنے سے پہلے نفرت عروج پہ تھی، اندھیروں کا راج تھا، ظلم کا رواج تھا۔ حضور سیدی و مرشدی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم ربیع الاول کے مہینہ میں صبح و صادق کے وقت مکہ کی دھرتی پہ سیدہ آمنہ کے گود میں آپ علیہ الصلاۃ والتسلیم نے جنم لیا۔ آپ علیہ السلام نے دھرتی پہ قدم رکھا، نفرتوں کے اندھیرے ختم ہوئے اور شرک کے بادل چھٹ گئے۔ آج اس کائنات میں جتنی بھی خوشبو ہے حضور علیہ السلام کے قدمین کی برکت سے ہے، جتنی بھی بلندیاں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی برکت سے ہیں۔ اگر آج بھی کہیں بھی اگر محبتوں کی بات چل رہی ہے تو آپ جب بھی محبتوں کا کھوج لگائیں گے تو آپ کو مرکز حضور پر نور سیدی و مرشدی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم نظر آئیں گے۔ اس مہینے کی وساطت سے اور آج جب کہ ہم یہاں پہ کوٹ کبیر میں اپنے مرشد حسنی حسینی سید حضرت پیر سید فخر عالم شاہ صاحب الحسنی والحسینی کے سالانہ روحانی اجتماع میں یہاں موجود ہیں، تو تصوف جو ہے یہ تو محبتوں کا درس دیتا ہے۔ تو ایک عالم باعمل اور صوفی متقی اس کے اجتماع میں بیٹھ کے ہم تو یہی چاہیں گے کہ ہم محبتوں کی دعوت دیں اور لوگوں کو یہ پیغام پہنچائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نفرتیں مٹائی ہیں، محبتوں کو رواج دیا ہے،
उख़ुवत को रिवाज दिया है, इस्लामी मुआशरे को हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने मुतारिफ़ करवाया है, जहाँ पर हुजूर ने फरमाया किसी काले को गोरे पर, किसी अरबी को अजमी पर कोई फजीलत नहीं सिवाय तकवा के। हम सब को मिल के तकवा के मैदान में तरक्की करनी चाहिए, ताकि क़यामत वाले दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने भी सुरखरू हों और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने भी सुरखरू हों। जी, आपने चेयरमैन अवामी खिदमत पार्टी साहब मौलाना से मौलवी सियाल साहब की गुफ्तगू सुनी। उनका कहना है कि हालिया दिनों में होने वाली गुस्ताखी जो उसकी पुरजोर मज़म्मत करते हैं और हुकूमत वक्त से अपील करते हैं कि इस पर फुल फौर नोटिस दिया जाए और जो भी गुस्ताखी कर रही हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए।